पार्लियामेंट के मीडिया का कि आप हमेशा हमारी बात पहुंचाते हैं। मैं सिर्फ पेका एक्ट के ऊपर आज बात करना चाहती हूं कि कल हमें रात को एक मैसेज टेक्स्ट मौसूल हुआ कि कल इंटीरियर मिनिस्ट्री का जो है वो मीटिंग है स्टैंडिंग कमेटी की। स्टैंडिंग कमेटी की मीटिंग में एक ही सिर्फ सिंगल पॉइंट एजेंडा था जो कि इमरजेंसी में हुआ। मुझे समझ नहीं आई कि मुल्क में कौन सी इमरजेंसी ऐसी हो गई, कोई आफत आ गई, कोई सैलाब आ गया, कोई ऐसी चीज़ आ गई कि जिसकी वजह से आपको रातों रात इंटीरियर मिनिस्ट्री का एक सिंगल पॉइंट एजेंडा पेका एक्ट के अंदर आपको तब्दीली लेके आने की ज़रूरत पड़ी। वो एजेंडे को मौजूद था। एजेंडे की कॉपी सुबह जो है वो टेबल पे थी, कुछ लोगों के पास वो भी नहीं थी। हम आपको ये नहीं कहते, आप हुकूमत है, आपके पास ताकत है, आप जो मर्जी करें। स्टैंडिंग कमेटी में आपके पास वोट ज़्यादा है और जो अपना आपको जमहूरी पार्टीज़ कहती हैं, चाहे पीपल्स पार्टी है, चाहे MQM है, चाहे बलूचिस्तान से कोई पार्टी है, उन सब ने इस पेका एक्ट में हुकूमत का साथ दिया। आप कर सकते हैं, आप सब कुछ अपनी मर्जी से कर सकते हैं, लेकिन हमने सिर्फ स्टैंडिंग कमेटी के चेयरमैन से एक बात की कि जब आपने रातों रात एक ही एजेंडा के ऊपर काम किया, इमरजेंसी बुलाई, आपको एटलीस्ट इतना करना चाहिए कि जमहूरी वो है फोरम है, आप पार्लियामेंटेरियंस की, हम जो 6 लोग हैं इंटीरियर मिनिस्ट्री के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, आप एटलीस्ट हमारी राय सुने। आपने हमारी राय सुनने की भी जहमत नहीं की। अब मसला ये है कि हर कोई अपनी पर्सनल अपनी ज़ाती चीज़ों को यहाँ लेकर आ जाता है। हमें भी बड़े दुख हैं, फेक न्यूज़ के एक भरमार है। हमें पता है कि PMLN के एक मेंबर ने बात की कि जी यहाँ पे तो एक दौर चला हुआ है कि लोगों की वीडियोस जो हैं वो फोर्ज वीडियोस दिखाई जाती हैं। बट विद ड्यू रिस्पेक्ट, आपकी तो अपनी मेयर शराफत अली से हारने के बाद टिकटॉक वज़ीर आला बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करती मीडिया के साथ कि मेरे पास लोगों की वीडियोस मौजूद हैं और मैं जब चाहूँ मैं उसको इस्तेमाल कर सकती हूँ और वीडियोस कभी ख़त्म नहीं होती। तो क्या ये फेक न्यूज़ के या इस तरह शर फैलाने के ज़ुमरे में आएगा? क्या ये उनको भी इस बात की सज़ा मिलेगी? दूसरा, आप लोगों ने ये कहा कि जी ये वक्त की ज़रूरत है। बिल्कुल ठीक है कि ये वक्त की ज़रूरत है, लेकिन मेरा आपसे सवाल ये है कि आपने फायरवॉल लगाई जिसको आप खैर से, एक तो आप पढ़े लिखे भी नहीं है, ऊपर से आप कोशिश भी नहीं करते हैं। कभी आप उसको फाइबर वॉल कह देते हैं, कभी आप उसको पता नहीं क्या क्या कह देते हैं। बहरहाल हमें पता है कि आपकी ये भी बात है कि हम जी बड़े ग्राउंड टू अर्थ किस्म के CM हैं, आप होंगे ग्राउंड टू अर्थ से, लेकिन ये वाकई हमने आपसे एक बात की कि अगर आप वाकई कोई पाबंदियां लगाना चाहते हैं, सोशल मीडिया के एक्टिविस्ट दुनिया में मौजूद है, पाकिस्तान में मौजूद हैं, हमें उसके ऊपर बात करने दें। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से रिलेटेड लोग मौजूद हैं, हमें उनसे बात करने दें। और आप जो सजाएं देना चाहते हैं वो बड़ी सख्त हैं। आप पूरे पाकिस्तान को सजा देना चाहते हैं सिर्फ इसलिए कि हुकूमत के करतूत दिखाए जाते हैं। अगर हुकूमत को सोशल मीडिया का आईना पसंद नहीं है तो आईना मत तोड़े, अपने करतूत बेहतर करें। इस तरह रातों रात आप पेका एक्ट के अंदर हर एक को सजाएं देनी बंद कर दें। आपकी दुश्मनी खत्म नहीं हो रही क्योंकि आपको लोगों ने वोट नहीं दिया। तो अगर वो मीडिया के जरिए, सोशल मीडिया के जरिए, वीलॉग के जरिए आपके करतूत दिखाते हैं तो उसको बर्दाश्त करें और अपने आप को ठीक करने की कोशिश करें। बहरहाल उन्होंने पहले ही स्टैंडिंग कमेटी में PMLN ने, पीपल्स पार्टी ने और जो बलूचिस्तान से उनके साथ थे MQ ने पहले ही एजेंडा को जो है वो वोटिंग के जरिए एक्सेप्ट कर लिया और कहा जी अब क्लॉज बाय क्लॉज इसके ऊपर डिस्कशन होगी। तो उस क्लॉज बाय क्लॉज डिस्कशन का क्या फायदा है कि आपने हमारी राय को भी मोहतरम करने की कोशिश नहीं की। हमने कहा सजाएं आप बहुत सख्त दे रहे हैं, तो लिहाजा मेरी आपसे भी अपील है कि आप सब इसको पढ़ें, इसको देखें, क्योंकि आपका रिपोर्टर, आपका बीट रिपोर्टर, आपका वीलॉगर अगर मीडिया पे फील्ड में जाता है, सिर्फ एक वीडियो भी इनके करतूत के रिलीज करता है तो आपके ऊपर तो वो बाकायदा ड्रग्स की एक FIR डाल देते हैं, आपको घरों से अगवा कर लिया जाता है। और अगर आप बाहर सोशल मीडिया पे बैठे तो यहाँ आपके बूढ़े वालिदैन को उठा लिया जाता है कि आप ट्वीट भी ना करें। तो लिहाजा आपने भी ये फैसला करना है कि आप लोगों ने आज़ादी सहाफत के लिए, राय के लिए, जमहूरियत के लिए आप लोगों ने कितना साथ देना है और फैसला कर ले। दुनिया जो है वो डिजिटल उसकी तरफ चली गई है, ग्लोबलाइजेशन की तरफ चली गई है, लेकिन पाकिस्तान में 17 सीटों वाली जमात जो हमारे सर के ऊपर मुसल्लत है, उनकी कोशिश ये है कि पाकिस्तान को गारों के दौर में और पत्थरों के दौर में पहुंचाया जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आवाज़ उठाती रहेगी, मीडिया के लिए, सोशल मीडिया के लिए, जमहूरियत के लिए। अपने जितने भी हैं, हमारे लीडर इमरान खान समेत लोग इस वक्त बेगुनाह जेलों के अंदर हैं, हम कोशिश करते रहेंगे। हमारा आपसे यही अपील है कि आप लोग भी नज़र रखें, विजिलेंट रखें। या फिर यही हो सकता है कि PMLN को चाहिए कि हर एक का उन्होंने अगर गलत दबाना है, अंधेरों के दौर में पाकिस्तान को पहुंचाना है, तो आप पूरे पाकिस्तान को ही सब जेल करार दे दें। यही फिर आपके लिए बेहतर है। शुक्रिया। आप साहिबजादा हामिद रज़ा साहब आपसे बात करिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो क्योंकि लीडर ऑफ द अपोजिशन नेशनल असम्बली और हमारी मुज़ाकराती कमेटी के सरबराह उमर अयूब साहब पॉलिसी स्टेटमेंट जारी कर चुके हैं,
اور اسی طریقے سے اسپیکر اسد کیسر صاحب اور ہماری پارلیمانی لیڈر نیشنل اسمبلی زرتاج گل صاحبہ تمام چیزوں کا احاطہ کر چکی ہیں، لیکن میں مختصراً صرف 2-3 منٹ میں سم اپ کروں گا. ایک تو میں پاکستان تحریک انصاف کے تمام ساتھیوں کا، خصوصاً لیڈر آف دا اپوزیشن کا، اسپیکر اسد کیسر صاحب کا، پارلیمانی لیڈر کا اور اپنے تمام کولیگز کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ کل جس وقت پنجاب کی حکومت صرف ایک پریس کانفرنس رکوانا چاہ رہی تھی اور مجھے گرفتار کرنا چاہ رہی تھی، تو جس طرح تمام کولیگز میرے ساتھ کھڑے ہوئے، تو الحمدللہ ان کی سپورٹ، ان کی تعاون اور ان کی دعاؤں کی وجہ سے آج میں یہاں پر آپ کے سامنے کھڑا ہوں. وگرنہ وہ جو حفاظت دینے کے لیے مجھے آئے تھے، جو بعد میں آفیشیل اسٹیٹمنٹ جاری ہوئی، مجھے نہیں پتا کہ ایس پیز، ڈی ایس پیز اور تعداد ایس ایچ اوز اور 40 گاڑیوں کا جو حفاظتی دستہ ہے وہ کس کے پاس ہوتا ہے. میں کوئی اتنی توپ چیز تو تھا نہیں کہ میرے لیے یہ حفاظت کے لیے وہاں پہ انتظامات کرنے آئے تھے. وہ ہمیں اندازہ، وہ انشاءاللہ وہ وقت آئے گا. اچھا، دوسرا چیز جی، لیڈر آف دا اپوزیشن نے جیسے کہہ دیا، مذاکراتی کمیٹی کے ہمارے سربراہ بھی ہیں، ہمارا ڈے 1 سے بہت کلیئر سٹانس تھا اور اس دن بھی مذاکراتی کمیٹی کے تیسرے راؤنڈ میں پرسن ٹو پرسن اس چیز کو کلیریفائی کیا گیا تھا اور آخر کے اندر ہماری مذاکراتی کمیٹی کے سربراہ عمر ایوب خان صاحب نے کیٹیگوریکلی یہ چیز کہہ دی تھی کہ اگلی میٹنگ اس صورت میں ہوگی اگر جوڈیشل کمیشن کا اعلان کیا جائے گا، وگرنہ کوئی میٹنگ نہیں ہوگی. اگرچہ وہاں پر ایک تاریخ سجیسٹ کی جا رہی تھی کہ آپ، اسی وجہ سے ہم نے اس سجیسٹڈ تاریخ کے ساتھ اتفاق نہیں کیا تھا کہ آپ کے جواب سے پہلے نہیں کریں گے. آج عمران خان صاحب کی طرف سے ہدایات موصول ہو گئیں کہ اگر آج کی تاریخ کے اندر 2 جوڈیشل کمیشنز جو کہ سینئر موسٹ 3 ججز سپریم کورٹ کے یا ہائی کورٹ کے، ان پر مشتمل نہیں بنایا جاتا تو ہماری طرف سے مذاکرات کال آف ہوں گے اور اس کی وضاحت پالیسی اسٹیٹمنٹ لیڈر آف دا اپوزیشن نے دے دیا. ظاہر ہے وہ مذاکراتی کمیٹی کے سربراہ ہیں، ہم نے تو ان کے ساتھ ان کے تحت چلنا ہے. اور آخری چیز کہ ایک انتہائی اہم فیصلہ سپریم کورٹ کی طرف سے آیا عادل بازئی کیس کے اندر، جس کے اندر الیکشن کمیشن کو ویسے تو ہر معاملے میں بہت جلدی ہوتی ہے. ہمارے جو اراکین ہیں پارلیمنٹ کے، کبھی ان کی معطلی کا نوٹیفیکیشن، کبھی ان کی پارٹی تبدیلی کا نوٹیفیکیشن، کبھی ان کی پارٹی نیشنل اسمبلی کی ممبرشپ کی منسوخی کا نوٹیفیکیشن، ادھر سے ابھی عدالت کا فیصلہ آتا ہے تو وہ پہلے فیصلہ لکھا فوراً عدالت سے، بعض اوقات تو 1-2 منٹ پہلے ہی سنا دیا جاتا ہے اور صادر کر دیا جاتا ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو ججز تھے آنریبل، انہوں نے بڑے واضح طور پر یہ کہا کہ جو بات عادل بازئی صاحب نے کی ہے کہ جو ایفیڈیوٹ وزیر اعظم سو کالڈ، ہم انہیں وزیر اعظم پہلے بھی نہیں مانتے، لیکن ان کی طرف سے لکھا گیا وہ جعلی تھا. اس چیز کو انویسٹیگیٹ کیا، ظاہر ہے کہ FIR کٹی، اس چیز کو انویسٹیگیٹ کیا وہاں کے SHO نے، جس نے اپنی رپورٹ دی کہ یہ دوسرے والا جو ٹیمپرڈ سرٹیفکیٹ ہے یہ جعلی ہے. اس کی بنیاد پر اسے اس کی نوکری سے معطل بھی کر دیا گیا. اس بنیاد کے اوپر ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان سپریم کورٹ کی رولنگ کی روشنی کے اندر وزیر اعظم پاکستان سو کالڈ میاں شہباز شریف صاحب کی قومی اسمبلی کی رکنیت کو فوری طور پر معطل کرے. وہ مزید اب وزیر اعظم رہنے کے اہل نہیں رہے، اگرچہ وہ اہل پہلے بھی نہیں تھے، ڈاکہ ڈال کے فارم 47 کے ذریعے آئے، مگر اب باقاعدہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی ججمنٹ آ گئی ہوئی ہے کہ انہوں نے ایک جعلی بیان جمع کروایا ہے اور جس پارلیمنٹیرین آنریبل عادل بازئی کے حوالے سے جمع کروایا گیا ہے وہ انویسٹیگیشن کے پروسیس میں اس چیز کو پروو کر چکے ہیں کہ جو انہوں نے SIC کا پہلا سرٹیفکیٹ جمع کروایا تھا وہ اوریجنل تھا اور نون لیگ کی طرف سے اور شہباز شریف کی طرف سے کرایا گیا جعلی ہے. اس بنیاد کے اوپر الیکشن کمیشن فوری طور پر وزیر اعظم پاکستان کی رکنیت کو سسپینڈ کرے جب تک کہ وہ سول کورٹ سے فیصلہ نہیں آتا، کیونکہ یہ اگر یہ نہیں کرتا تو چارج شیٹ تو آلریڈی سپریم کورٹ کے بینچ نے الیکشن کمیشن کو چارج شیٹ کر دیا ہے کہ وہ مقصد ہے ان کے احکامات کے اندر واضح طور پر نظر آتا ہے کہ وہ ہائیسٹ کورٹ کے جو آرڈرز ہیں اس کو اوبے نہیں کر رہے، اس کو تسلیم نہیں کر رہے. تو یہ ہم مطالبہ کر رہے ہیں آج باقاعدہ لیڈر آف دا اپوزیشن کی کنسنٹ اور اپروول کے ساتھ ہم تمام لوگ اور تمام اتحادی جماعتیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان سپریم کورٹ کی عادل بازئی کیس کی ججمنٹ کی بنیاد کے اوپر وزیر اعظم شہباز شریف کی رکنیت کو فوری طور پر معطل کرے. اب وہ وزیر اعظم رہنے کے قانونی آئینی طریقے کے بھی اہل نہیں رہے. بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ.
سر گزارش یہ ہے کہ اس وقت بڑے امپورٹنٹ بلز آ رہے ہیں میڈم